अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है हरीम शफीक अब्बासी और आज मैं बात करूंगी एक ऐसी कौम के जो कहीं दहाइयां जुल्म और सितम बर्दाश्त करने के बाद आखिरकार उठ खड़ी हुई, दुश्मन के सामने सीना तान कर अपना हक मांगने लगी कि अब बस, अब इस जुल्म मोर बर्दाश्त नहीं करेंगे। आपने रिवॉल्यूशन के बारे में तो सुना ही होगा कि जब जुल्म सितम बर्बरियत और नाइंसाफी हद से बढ़ जाती है और जब लोगों की हिम्मत जवाब दे जाती है तो वो सब एक होकर उठ खड़े होते हैं अपनी जान की परवाह किए बगैर। उनके लिए वो डू और डाई वाली सिचुएशन होती है क्योंकि वो जो जिंदगी गुजार रहे होते हैं वो जिंदगी नहीं बल्कि गुलामी होती है। वो इस बात को ध्यान में रखते हुए कि शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर होती है, अपने मकसद की खातिर सब डर खौफ मिटाकर एक हो जाते हैं और अपनी आजादी के लिए हर मुमकिन हद तक जाते हैं। 8 फरवरी 2024 को एक ऐसी ही कौम हमने देखी जिसने अल्लाह का नाम लेकर पाकिस्तान का परचम अपने हाथों में थाम कर अपने वोट का इस्तेमाल करके अपने होने का एहसास दिलाया और वोट चोरी करने वालों की आंखों में आंखें डालकर कि अब बस, अब और नहीं, अब हम चंद पैसों पर बिक जाने वाली कौम नहीं है। हम न सिर्फ अपना वोट कास्ट करेंगे अपनी अकल और शऊर से, बल्कि अपने वोट की आखिरी हद तक हिफाजत भी करेंगे क्योंकि इलेक्शन से पहले हर वो कोशिश की गई कि जिस तरह से ये कौम मुस्तहिल हो जाए और किसी तरह से इलेक्शन डिले हो जाए। कि मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि मैं इलेक्शन लड़ रही हूँ या मैं कोई जंग लड़ रही हूँ, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही है। ये तुम्हारी और मेरी मामा की है। लेकिन इस कौम ने हिम्मत नहीं आ रही, डट गए कि वो इस जुल्म और सितम का बदला अपने वोट से लेंगे और किसी को भी इजाजत नहीं देंगे कि वो उनके हालात का गलत फायदा उठा सके। और 8 फरवरी को लोग लाखों की तादाद में अपने घरों से निकल के अपना वोट कास्ट करने के लिए आए। क्या बच्चा क्या बड़ा, हर किसी के अंदर जुनून था, एक जज्बा था। पढ़े लिखे नहीं, पाकिस्तान के वो लोग जो मायूसी में डुबो दिए गए थे वो जाग गए हैं। पाकिस्तान का बड़ा बेटा पंजाब जाग गया अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान के सब इकाइयां जो हैं वो एक कौम की शक्ल में, अब कोई शिया सुन्नी देवबंदी बरेलवी, कोई सिंधी बलोची पठान महाजिर कश्मीरी गिलगित बल्तिस्तानी कौम, ऐसा लग रहा था कि वो अपने वोट के जरिए अपनी आजादी का मुतालबा कर रहे हैं। और नो डाउट इलेक्शन 2024 में पाकिस्तानियों ने तारीख रकम कर ली। जिन लोगों को लग रहा था कि अभी कौम इस सिस्टम से मायूस हो चुकी है, हिम्मत हार चुकी है और सारी उम्मीदें तोड़ चुकी है, लेकिन वो ये बात भूल चुके थे कि जिस कौम को आजादी का मतलब समझ में आ जाए वो इसके लिए हर मुमकिन कोशिश करती है। सारे पाकिस्तानियों ने इतने वोट कास्ट किए कि रिगिंग करने वाले यानी हैंडलर्स भी परेशान थे कि आखिर इस कौम को हो क्या गया है। कल तक जो कौम परेशान थी, मायूस थी, इस मुल्क से भागने की कोशिश कर रही थी, आज एकदम से अपनी आजादी का मुतालबा कर रही है। शाम तक जब वोटों की गिनती की जा रही थी तब लोगों को एक उम्मीद की किरण नजर आ रही थी, एक नया पाकिस्तान नजर आ रहा था। मगर जो ही दिन डला और लोग नताइज का इंतजार करने लगे, मगर इनको क्या मालूम था कि ये इंतजार अब बढ़ता ही जाएगा। रात की तारीकी में लुटेरे इनके वोट पर डाका डालेंगे। 8 फरवरी को जीतने वाले 9 फरवरी को हारने वालों के फरिश्तों में शामिल कर दिए जाएंगे और पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन धांधली के आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिए जाएंगे। लक्ष्मी चौक के एक प्रिंटिंग प्रेस पे मौजूद हूँ जहाँ से मेरे हमारे सोर्स ने बताया कि जनाब यहाँ पर 8 फरवरी को जो इलेक्शन हो गए में, जिसमें नवाज शरीफ साहब मानसरा वाले सीट हार गए में, उसके बैलेट पेपर जो है वो छापे जा रहे हैं। हम जब यहाँ पर पहुंचे हैं तो ये प्रिंटिंग प्रेस के हालात है जनाबे वाला, ये देख लीजिए, जरा क्लोज दिखाइए। NA 15 मानसेरा, ये शहजादा मोहम्मद गुस्तासिब खान साहब जो जीते हैं, मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो यहाँ से इलेक्शन हारे, और ये देखते जाइए कि पेपर है कितने। अब ये देखते जाइए, ये सारे पेपर हैं और ये बैलेट पेपर है, ये सब के सब बैलेट पेपर। 8 फरवरी को पाकिस्तानी अवाम ने वोट डाला था और रात की तारीकी में खलाई मखलूक ने भी इस इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लिया है और फिर ऐसे काम किए, सारी दुनिया के सामने पाकिस्तान की बच्ची कुछ इज्जत भी मिट्टी में मिला दी। इलेक्शन ठीक नहीं करवा सका और मैं अपने ओहदे से यहाँ इस्तीफा दे रहा हूँ। पिंडी के 13 MNA की सीटें जो हारी हुई लोगों को हमने जितवाया है, लोगों की 70 हज़ार की लीड को हमने उनकी शिकस्त में बदला है और आज भी हमारे लोग बैठ के जेली मोहरें लगा रहे हैं। अवाम के मैंडेट की इतनी तस्दील की गई कि पूरी दुनिया हैरान रह गई। पाकिस्तानी मीडिया को तो पैसे देकर डरा धमका कर चुप करवाया जा सकता है, मगर इंटरनेशनल मीडिया ने इस इलेक्शन, मेरा मतलब इस इलेक्शन को बुरी तरह से एक्सपोज किया। मोबाइल इंटरनेट टर्न्ड ऑफ, most popular leader in jail facing 200 cases, biggest opposition party stripped of its election symbol, and vote counting took almost 2 days.
پاکستان میں بھی کچھ جرنلسٹ نے دبے لفظوں میں اپنی بات کرنے کی کوشش کی، مگر ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم اوپنلی اپنے اصل دشمن کا نام بھی نہیں لے سکتے۔ ایران حکومت نیوٹرل، اس سے اچھی کیا نیوٹرل سیٹ اپ ہوگا بتائیں، جس پہ ان کا بھی اعتماد ہے، ان کا بھی اعتماد ہے، سب کا اعتماد ہے، عوام سب کا ہے۔ اعتماد ہے، مفاد ہے۔ کہتے ہیں نا کہ پاگل پن کا مطلب کیا ہے کہ آپ وہی چیز ریپیٹ کریں بار بار اور توقع کریں کہ نتائج جو ہیں وہ مختلف نکلیں گے۔ یہ بھی این پی ڈی ایم ریپیٹ چل رہا ہے، این صرف بٹوارا مختلف ہے کہ بھئی اب تمہیں کون سا عہدہ چاہیے، تمہیں کون سی منسٹری چاہیے، ہم نے کون سی رکھنی ہے، بس صرف بٹوارا ہو رہا ہے اور کچھ نہیں ہو رہا۔ اور توقع ہم کر رہے ہیں کہ اسٹیبلٹی بھی آئے گی، اکنامک اسٹیبلٹی بھی ہوگی، ہیلنگ ٹچ بھی دے دیں گے، بینڈیڈ بھی لگائیں گے، مضبوط کر کے چلیں گے، مکمل طور پر یہ سسٹم جو ہے یہ ہیل کرے گا، یہ تھرائیو کرے گا اور ہم آگے چلیں گے اور ہم ایشین ٹائیگر بنیں گے اور ہم فتح۔ یار میرا مطلب یو ریپیٹنگ دا سیم مسٹیک۔ 17 مہینے کے بعد ایک جو سسٹم کا اپنا جو ایک ہوتا ہے نا کہ آپ کچھ غلط کھا لیں، پیٹ میں مروڑے اٹھتی ہیں، آپ کو بدہضمی بھی ہو جاتی ہے، آپ الٹی بھی کرتے ہیں، ڈرپ بھی لگتی ہے، اور اگر ایکسٹریم ہو جائے اسٹمک پمپ ہوتا ہے۔ یہ 2024 کا الیکشن اسٹمک پمپ تھا ان کے لیے۔ الیکشن سے پہلے جس طرح سے پاکستانی عوام پر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے، پاکستان کے مقبول ترین لیڈر عمران خان جن کا نام لینے سے بھی منع کر دیا گیا، ان پر کیسز کی بھرمار کر دی گئی، ایسی سزائیں سنائی گئی، ایسے کیس بنائے گئے کہ پوری دنیا پاکستان کے نظام عدل پر ہنسنے میں مجبور ہو گئی۔ Former Prime Minister Imran Khan earlier this week was sentenced to 10 years in a totally bogus case around the alleged mishandling of a classified document that we actually published over. A completely ridiculous case. This one is like a state gifts case. So for background, Imran Khan was a famous cricketer, extraordinarily wealthy. Charged him with taking gifts from like foreign, like say Pakistan goes on the Pakistan Prime Minister Bob McDonald goes to like Bangladesh and they give him like some gift, like a watch or something. Yep. They are accusing him of like keeping this stuff illegally. He says he did all the paperwork. The idea that a guy who is like massively rich and a philanthropist is trying to like pilfer a watch is as absurd as you can imagine. فیصلے ایسے بھی تھے کہ سارا عالم اسلام شرمسار ہے، ان کی عزتیں پامال کی گئی، ماں بہن بیٹی کا تقدس پامال کیا گیا، اپنے ہی لوگوں پر گولیاں چلائی گئی۔ ہم دشمن کو تو معاف کر دیتے ہیں مگر اپنے لوگوں پر ظلم کی انتہا کر دیتے ہیں۔ جس شخص نے الیکشن میں حصہ لینے کا سوچا اس کو اغوا کر دیا گیا، گھٹیا طریقے سے بلیک میل کر کے الیکشن نہ لڑنے کا کہا گیا۔ میرے گھر سے 13 جنازے نکلے اور میں ان جنازوں میں پارٹیسپیٹ تک نہیں کر سکا ہوں۔ فیملیز کی دھمکی دیکھ کر جھوٹی پریس کانفرنس کروائی گئی۔ پوائنٹ آف کنسرن تو یہ ہے کہ ایک ڈیموکریٹک کنٹری میں سیاسی جماعت سے اس کا سمبل تک لے لیا گیا۔ الیکشن سے پہلے اس کے کینڈیڈیٹ کو کچھ اس طرح کے سمبل ملے، اینگل، پردہ، فریج، فرائی پین، بکری، مرغی، آنکھ وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ میرے خیال میں تو ان سمبلس کو نصاب میں شامل کرنا چاہیے کہ بچوں کو بھی پتا ہو۔ یہ سمبل ملنے کے باوجود کینڈیڈیٹس نے اتنی بٹائی لگائی کو چھپنے کے لیے کہیں جگہ بھی نہ ملی۔ پاکستان میں فریڈم آف اسپیچ کا مطلب ہے یس سر یس سر، جو ہی آپ نے نو کہا یا کوئی ریزن پوچھے، یو ول بی the biggest enemy of Pakistan and they will with every illegal mean prove it۔ آج جس طرح سے پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے جواب کسی کے پاس نہیں ہے۔ خیر اس الیکشن میرے مطلب اس الیکشن کے بعد ایک بات تو واضح ہو گئی ہے کہ اس ملک میں عوام کی کوئی طاقت نہیں ہے، عوام کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اس ملک میں عوام کی ضرورت سے جلسوں میں ہوتی ہے، ہوتا صرف وہی ہے جو بڑے بھائی چاہتے ہیں۔ اب یہ بڑے بھائی کون ہیں یہ جانتا ہر کوئی ہے، پر ان کا نام لینے سے ہر کوئی ڈرتا ہے۔ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی جو انہوں نے چاہا وہی ہوا، ان کی پسند کے عین مطابق تبدیلیاں کی گئی رزلٹ میں۔ کل تک جو لوگ ووٹ کو عزت دو کی باتیں کرتے تھے، آج انہوں نے ہی ووٹ کی بدترین تذلیل کی۔ اس فارم 47 کا میاں نواز شریف صاحب کے حلقے کا کہ جس میں 3 امیدواروں کے صرف 0 ووٹ آئے، یعنی کہ ان 3 امیدواروں نے اپنے حق میں بھی ووٹ خود سے ہی نہیں ڈالا۔ کل تک جو لوگ ایک دوسرے کو گھسیٹنے کی باتیں کرتے تھے، آج انہیں کے ساتھ بیٹھ کر پیار محبت سے نئی حکومت بنانے کے فیصلے پر عمل درآمد کر رہے ہیں۔ کیا یہ لوگ ہی پاکستان کے ریپرزینٹیٹیو؟ ہرگز نہیں۔ یہ لوگ ووٹ چوری کر کے بڑے عہدوں پر فائز تو ہو سکتے ہیں مگر عوام کے نمائندے نہیں بن سکتے۔ مطلب دنیا چیخ چیخ کر بتا رہی ہے کہ یہ الیکشن نہیں سلیکشن ہے۔ جس ملک میں مریم نواز جیسے وزیر اعلیٰ، شہباز شریف جیسے وزیر اعظم اور آصف علی زرداری جیسا پریزیڈنٹ ہو، وہاں کرپشن ختم کرنے کی بات کی جائے، اس سے زیادہ اچھا مذاق تو ہو ہی نہیں سکتا۔ خیر یہ سب کچھ ایسے ہی چلتا رہے گا، عوامی فیصلے بند کمروں میں ہوتے رہیں گے، اسی طرح سے عوام کی تصدیق اسی طرح سے کی جاتی رہے گی اور ہم اسی طرح سے اپنے مذاق بنتا دیکھتے رہیں گے۔ لیکن خیر امید پر دنیا قائم ہے۔ لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ۔